जो मैंने देखा रेस्पॉन्स, लोगों ने ये समझ लिया है कि हमें किस पार्टी को वोट देना है। आज हम बहुत से देहात में गए, मैं, नज़ीर साहब, डॉक्टर शफी साहब, जावेद बेग साहब, तो काफ़ी लोगों में जो वलवला है, और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आगा महमूद साहब की पोजीशन बहुत ही अच्छी है, इंशाअल्लाह वो इंतखाब जीत जाएंगे इंशाअल्लाह, और जो इन लोगों के मुश्किलात और मामलात हैं उनको वो दूर करेंगे, हम उनके साथ साथ हैं। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह यहाँ जो है इस कॉन्स्टिट्यूंसी में नेशनल कॉन्फ्रेंस की जीत होगी। ये पिछली बार भी इन्होंने बहुत ही इज़्ज़त दी है हमारे कायद उमर अब्दुल्ला साहब को, उनको कामयाब किया। इसी तरह से हमें उम्मीद है कि आगा महमूद साहब को ये भारी तादाद में वोट देंगे इंशाल्लाह, और कामयाबी के बाद हम ज़रूर इनके जो मुश्किलात हैं उनको दूर करेंगे। हम आए थे आज नारबल, फारूक साहब और मैं, और साथ में हमारे आगा साहब के बेटे हैं, तो हम तीनों आए थे यहाँ लोगों से बातचीत करने के लिए, और लोगों को ये कहने के लिए कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के कैंडिडेट को वोट दे के कामयाब करे, ताकि इस रियासत की खुशहाली के लिए, इस रियासत की बका के लिए, जो रियासत हमसे छिन गई है उसके लिए हम दोबारा यहाँ एक तरक्की का दौर शुरू कर सके, और नेशनल कॉन्फ्रेंस कामयाब बनाने से इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि बहुत जल्द स्टेट बहाल हो जाएगी, और उसके बाद शद मत से हम अपनी ज़मीनें जो बचा सके, हम अपने नौकरियां बचा सके, हम जो कसम पुरसी की हालत में इससे निकाल सके लोगों को। इसलिए हम यहाँ आए थे लोगों से वोट मांगने के लिए। سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري عزت مار جناب شاہ صاحب صاحب منیر صاحب یوت باقی کرو بند من کت بنان پتہ بوز اس واریاہ کت اخ چیز ون اسے ہمیشہ کوشش کرمت اکوٹ پکنی کس صورت حال اسے نذیر صاحب کر چیز ون بہ اکثر تھی وچو آز انٹراسپیکٹ تہد محسبہ گٹو 2 منٹن سوچو یہ کھانا ات پی ڈی پی زیادہ کت قصص کت معاملس یہ سورے نیشنل کانفرنس حلقہ صدور صاحبان معزز السلام علیکم 1900 گۄڈنِچ لٹہِ چھُ مےٚ وُچھمُت یتھ بازرس منٛز یہِ میٖٹنگ گژھان بہٕ چھُس مُبارک دِوان کران خاص کر مظفر صٲبس داوٗد صٲبس تمہِ ساتہٕ اوس سُہ دور خطرناک دور کہِ ناربلس منٛز دپہا بہٕ کرٕ ہا کتھ سعید صٲب مرحوٗم شہیٖد ییٚلہِ سُہ مورُکھ بہٕ وساس نہٕ کینٛہہ مےٚ بوزے تِہنٛز کتھ کم تام چھِ بہٕ اوسُس سُہ شہیٖد جُلایی اوس روکن دیُن، حلال رزق کھیون، نماز 5 وقت پرٕنۍ، زکات ییٚمِس زکات آسہِ دیُن تٔمِس زکات دِتھ نیک سلوٗک کرِ، شرارت کرِ نہٕ کینٛہہ، شرارت چھُ اکھ تہٕ تِم چھِنہٕ خسارس منٛز تِم چھِ بٔڑۍ پِتٕر تٔمۍ سُنٛد پِتٕر اوس میون مول اوس بیٚیہِ اوس مےٚ پی آر او گریجی صاحب محمد عدنان بٹ صاحب ژٕ ون کٲشُر شعر اکھ یارِ باقیو سپس منٛز یہ کریو حالات خراب یہ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ کران سُہ زہر انجیکشن یم چھِ نیشنل کانفرنسٕکۍ تِم غُلالہٕ تِمن یُس یہِ چیٖز ونہِ کتھا بایا اتھ منٛز یہ گژھِ نہٕ ونُن یہ چھُس بہٕ تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ کانٛہہ یہ کٔرِو ٹھیٖک باقٕے چھٲڑو نہٕ یوکُن میانہِ رزِ کٔرِو تھپھ أکِس چیٖزس پٮ۪ٹھ کمہِ خٲطرٕ چیٖز حٲصِل کرنہٕ کانٛہہ مقصد بیٚیہِ چھِ اَسہِ کانٛہہ نسبت